ये जो रूटीन और ये जो फॉर्मेट आपको सिखाया जा रहा है 24 घंटे का, जिसमें 1 किलो वज़न कम होगा और ज़रूर कम होगा इंशाअल्लाह, इसे आप हफ्ते में 2 से 3 बार रिपीट कर सकते हैं ताकि चंद ही हफ्तों में आपका जो मतलूबा वज़न है वो आप अचीव कर पाएँ। एक इशा से लेकर दूसरी इशा तक का ये रूटीन है। सबसे पहले जब इशा की नमाज़ आप एक दिन पढ़ लेंगे, उस रोज़ फिर रात को सोने से पहले आपको क्या करना है, इस नुस्खे में आपको 2 चीज़ें लेनी है। एक लेनी है आपको अंजीर, जिसका ज़िक्र कुरान पाक में है, जिसकी कसम अल्लाह ताला ने उठाई, और एक चीज़ है जिसे हम कहते हैं पाक करने वाला जो तेल है, जैतून का तेल, वो भी लेंगे हम 1 चम्मच। ये दोनों चीज़ें हम शामिल करके एक जगह पर रख देंगे। उसमें पढ़ेंगे सूरह इखलास का ख़ास वजीफ़ा डिटॉक्सिफाई करने के लिए, मेटाबॉलिज्म को रेगुलराइज करने के लिए, और जितनी भी चर्बी, जितनी भी चिकनाई, जो कोई भी चीज़ें गंदगी जिस्म में जमा हो चुकी है, सूरह इखलास का ख़ास वजीफ़ा हम इसके ऊपर पढ़ कर रात को, पूरी रात के लिए इसे छोड़ देंगे। सूरह इखलास खालिस करने के लिए है, इसी नीयत से हम अपने जिस्म को पाक करने के लिए, चर्बी से, गंदगी के सारे मामलात को साफ़ करने के लिए हम पढ़ेंगे सूरह इखलास। इस पर 3 मरतबा और 100 मरतबा पढ़ेंगे सूरह इखलास का वजीफ़ा, अल्लाह अहद अल्लाह समद, 100 मरतबा पढ़ के इसे हम रख देंगे। अगले दिन सुबह को उठने के बाद ये जो अंजीर थी, जो कि पूरी रात भर जैतून के तेल में डूबी रही थी, आप सिर्फ़ और सिर्फ ये खाएंगे सबसे पहले शिफा की नीयत से, डिटॉक्सिफिकेशन की नीयत से, वज़न कम करने की नीयत से। आप इस अंजीर के टुकड़े को अच्छी तरीके से चबा कर खा लेंगे। ये पाकीज़ा दरख्त का जो तेल था, जो कि कुरान शरीफ में पाकीज़ा दरख्त का तेल कहा गया है, जैतून का तेल, इसे अब पूरे बदन पर आपको मालिश करना है, इस नीयत से कि जिस्म से जो कोई भी चिकनाई है, ख़राबियाँ, बीमारियाँ, वो सारी की सारी साफ़ हो जाए। उसके बाद बगैर कुछ भी खाए, बगैर कुछ भी पिए, आपको जाना है वॉक पर, यानी कि 24 घंटे के हिसाब से 24 मिनट, यानी कि 60 मिनट का 1 घंटा होता था, 1 घंटे की 1 मिनट के हिसाब से, यानी कि 24 मिनट की हम जा रहे हैं अभी वॉक के लिए। साथ में आपको ये जो वॉक है और ये जो पानी है, ये गेम चेंजर है, ये आपकी लाइफ पूरी चेंज कर सकता है, पूरा आपको ट्रांसफॉर्म कर सकता है। करना क्या है, इस पानी पर फिर अगेन वही जो पाक करने वाला, खालिस करने वाला सूरह इखलास का अमल था, वो करना है। 3 दफ़ा आपको 1 लीटर पानी लेना है, उसमें आपको 100 दफ़ा अल्लाह अहद अल्लाह समद पढ़ना है, 100 मरतबा इस पानी पे पढ़ के दम करना है, और 3 दफ़ा आपको सूरह इखलास पढ़नी है। ये पानी आपको पीना है जाके जब आप वॉक के लिए जाएंगे, तो उसमें भी, उस दौरान भी आपको हर कदम पे पढ़ना है, जो वो है अल्लाह अहद अल्लाह समद, अल्लाह अहद अल्लाह समद, अल्लाह अहद अल्लाह समद। आपको हर कदम पर लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट लेफ़्ट राइट आपको 24 मिनट की वजह से वॉक करनी है। इस दौरान ये वजीफ़ा करते रहेंगे। सूरह इखलास का ये जो ख़ास अमल आपको सिखा रहे हैं, 24 घंटे में 1 किलो वज़न कम करने के लिए, ये हज़ार लोगों पर आज़मूदा नुस्खा है। ये आप करेंगे इंशाअल्लाह, इससे फ़ायदा आपको ज़रूर होगा। अभी तक जो हमने किया है वो ये किया है कि सुबह को उठे थे, सबसे पहले अंजीर खाई थी ताकि अंदरूनी तौर पर तवानाई, हिद्दत मिले हमें, और उसके बाद में जैतून का तेल पूरे जिस्म पे लगाना ताकि पसीना निकले तो सारी की सारी चर्बी जो है साथ साथ गलती चली जाए। उसके बाद में सूरह इखलास का पानी हमने पीना था वॉक के दौरान। जब भी आप वॉक करेंगे 24 घंटे के, उस दौरान आपको वो जो 1 लीटर पानी 1000 ml का जो बताया गया था, वो सारा का सारा पानी पी लेना है, और नियत करनी है कि जिस्म से जो कोई भी गंदगी है वो अंदरूनी तौर पर आपकी जो है धुलाई सफाई होती चली जाए। हम में से हर कोई शख्स चाहता है कि जिस्म जो है हमारा चलता रहे, जिस्म को चलता रहे, इस नीयत से इसे चलाना बहुत ज़रूरी है। 24 मिनट की वॉक करने के बाद अब हम आते हैं, जो कोई भी आपको फिर खाना वगैरह, नाश्ता वगैरह करना है, वो आप अपना कर सकते हैं। अच्छा, इस सिलसिले में परहेज़ का जो एक बुनियादी उसूल है वो हम आखिरी में आपको इंशाअल्लाह सिखा देंगे। इसके बाद वक्त आएगा दोपहर के खाने का वक्त आएगा। दोपहर के खाने का वक्त भी आप जो कुछ भी खाना चाहें खा सकते हैं। एक बुनियादी उसूल मैं आपको इस वीडियो के आखिर में इंशाअल्लाह सिखा दूंगा परहेज़ का, उसे अप्लाई कर लीजिएगा। साथ ही साथ बहुत ज़्यादा परहेज़ नहीं है सारे के सारे मामले के अंदर, लेकिन करना क्या है कि दोपहर के खाने के बाद 1 लीटर पानी तैयार करना है। इस पर जो 3 चीज़ें हम अभी शामिल करने वाले हैं, जंजीबील, जिसके अंदर जन्नत के मशरूब में शामिल किया जाने वाला है एक जंजीबील, यानी कि अदरक का जो पानी है वो हम शामिल करेंगे। इसमें 1 चम्मच, इसमें हम शहद शामिल करेंगे, जिसमें शहद में शिफा कुरान में लिखा है, शहद शामिल करेंगे 1 चम्मच, और अतरक, जिसका हदीस शरीफ में सिट्रॉन, जो कि नींबू का रस है, वो आप 1 चम्मच इसमें आप शामिल कर लेंगे। दोपहर के खाने के बाद 1 लीटर पानी पीना है। 1 घंटे के बाद आप ये पानी पीना शुरू करें। दोपहर के खाने के बाद, रात के खाने से पहले आपको ये 1 लीटर पानी ख़त्म करना है। दोपहर के खाने के बाद जो हमने पानी तैयार किया था, उस पर भी आप 3 दफ़ा सूरह इखलास और अल्लाह अहद अल्लाह समद 100 मरतबा पढ़ लीजिए, खालिस होने की, प्योर होने की और क्लीन होने की नीयत से। अब हम अपने 24 घंटे के दिन के इख्तिताम की तरफ आगे बढ़ रहे हैं।
رات کا ڈنر آپ نے کر لیا. اب ہم اپنے ہم جو 1 کلو جو وزن کم کرنے کا ٹرائی کرتا، اب ہمیں اس کو مزید ہم تیزی کے ساتھ اس کی طرف بڑھنے کی کوشش کر رہے ہیں. رات کے کھانے کے 1 گھنٹے کے بعد دوبارہ آپ کو وہی جو شہد، زنجبیل اور جو ادرک کا جو پانی تھا وہ، اور جو لیموں کا جو رس تھا اس کا پانی جو تیار کرنا تھا وہ بھی شامل کریں گے. اس کے اندر ایک اور پانی ہم شامل کریں گے جو ابالنا ہے آپ کو، حلوہ یعنی کہ میتھی دانہ. یہ 2 عظیم شاہکار میں آپ کو بتا رہا ہوں طب نبوی کے. ایک ہے میتھی دانہ، دوسری چیز ہے آپ کے کلونجی کے جو دانے. یہ ایک چٹکی آپ لے لیجیے، اس کو ابال کر اس کا پانی بھی اب اس پانی میں آپ شامل کر لیجیے. 1 لیٹر پانی کے اندر آپ اسے اب پئیں گے. اس سے انشاءاللہ العزیز پورے جسم کے اندر جو کچھ بھی کثافت ہوگی، آپ کے لیور کی ڈیٹاکسیفیکیشن ہے، آپ کے نئے بلڈ سیلز بنتے ہیں، معدے کی دھلائی ہوتی ہے، ساری ہی چربی جو ہے وہ انسان کے جسم سے خارج ہوتی چلی جاتی ہے. اس پانی کو 1 لیٹر پانی پینے کے بعد آپ کے 24 گھنٹے کا روٹین کمپلیٹ ہو چکا ہے. جائیے دوبارہ جا کے وزن کیجئے. پہلے اس عمل کو کرنے سے پہلے وزن کیجئے گا، بعد میں جا کے پھر وزن کیجئے. 1 کلو وزن سے زیادہ وزن آپ کا انشاءاللہ الحمدللہ کم ہو چکا ہوگا انشاءاللہ تعالی الرحمن. اس ویڈیو کے آخر کے اندر یہ جو پورا طریقہ آپ نے دیکھا تھا، اس کو پورا لکھا ہوا پوری کی پوری ایک ہی اسکرین شاٹ کے اندر آپ کو ساری چیزیں آخر کے اندر تفصیل سے انشاءاللہ بتا دی جائیں گی. اب نسخہ تو ہو گیا پورا. اب مکمل پوری جو احتیاطیں ہیں، جو اس کے اندر جو کوئی بھی چیزیں مزید جو فائدے کی باتیں ہیں اسے بھی نوٹ کرتے جائیے گا. سب سے پہلے جائیے کمنٹ میں جا کے اپنا نام، ملک اور شہر کے نام کے ساتھ لکھیں، تفصیلات بھی لکھیں. صرف وزن کم ہونے کے لیے نہیں، جسمانی یا روحانی کوئی بھی مسئلہ ہو، لسٹوں میں دعا کے نام ضرور دلوایا کریں. چاہے کمنٹ میں جا کے جو کچھ بھی لکھنا ہے جا کے لکھ دیجیے. یاد رکھ لیں اس بات کو کہ انسان نہ مکان میں رہتا ہے، نہ محل میں رہتا ہے، نہ جھوپڑے میں رہتا ہے، نہ جاب پر، نہ بزنس پر، کہیں بھی نہیں رہتا ہے انسان رہتا ہے وہ اس جسم کے اندر رہتا ہے. اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی بیش قیمت نعمت ہے یہ جو صحت ہے. ایک گھٹنا چینج کروانے جائیں اگر آپ کسی بیکار سے فالتو سے اسپتال کے اندر، کچھ چھوٹے موٹے معمولی سے اسپتال کے اندر، تب بھی 5 سے 7 لاکھ روپے لگ جاتے ہیں. ہزار لاکھوں کروڑوں روپے کی مشینری لگی ہوئی ہے. اللہ تعالیٰ نے بہت پیار سے یہ جسم کو تیار کر کے آپ کو دیا تھا. اس کی حفاظت کی ذمہ داری آپ کی اپنی ہے. یاد رکھ لیں ایک بات کہ انسان اس دنیا کے اندر بھوک سے اتنے زیادہ نہیں مرے جتنا کھا کھا کر بیمار ہو کے مرے ہیں. جن لوگوں کے وزن واقعی بہت زیادہ ہیں، جو واک نہیں کر پاتے، کھانے پینے کے اندر جو ہے وہ احتیاط نہیں کر پاتے، ان کے لیے خاص طور پہ اب ایک دوا ہے بغیر کسی کیمیکل کے، بغیر کسی بھی ہارمفل، کسی بھی کوئی اسٹیرائڈز، کوئی بھی ٹرنکلائزرز، کوئی بھی چیز اس کے اندر کیمیکل وغیرہ نہیں ہوتے، قدرتی چیزیں ہیں. وزن گھٹاؤ کیپسولز ہیں. بہت ہی سمپل سی دوا ہے. یہ صبح شام لے سکتے ہیں آپ کیپسول، سادہ پانی کے ساتھ لے سکتے ہیں. بہت زیادہ پرہیز بھی نہیں ہے. بس آپ کو صرف اور صرف یہ دوا اپنے کھانے کے خوراک کے بعد آپ صبح شام آپ لیتے رہیں گے، انشاءاللہ وزن کم ہوتا چلا جائے گا. آپ واٹس ایپ کے ذریعے سے بھی منگوا سکتے ہیں، فون کر کے بھی منگوا سکتے ہیں. کراچی میں، پاکستان میں، پورے پاکستان میں آپ roshnicenter.com کے ذریعے سے بھی اپنا آرڈر لکھوا سکتے ہیں. روشنی وزن گھٹاؤ کیپسولز کے ذریعے سے آپ بغیر کسی نقصان کے اپنا وزن آسانی کے ساتھ کم کر پائیں گے. اپنے کسی بھی جسمانی، ذہنی، روحانی، معاشی، معاشرتی، قلبی، ظاہری یا باطنی سوال کے لیے واٹس ایپ نمبر ہے، ٹیلی گرام نمبر ہمارا ساتھ ہی ساتھ دے دیا گیا ہے. یا چاہیں تو آپ جا کے ڈائریکٹ مجھ سے اگر بات کرنا چاہتے ہیں تو وزٹ کیجئے roshnicenter.com. اب اس دوران لوگوں کو، بہت سارے لوگوں کو نا پرہیز سوچ رہا ہوگا. پرہیز بتائیے ڈاکٹر صاحب کیا؟ کیونکہ جب انسان سوچتا ہے کہ وزن کم کرے تو پرہیز سب سے پہلے جو ہے ہوتا ہے کہ کیا چیز، واٹ ٹو ڈو، واٹ ناٹ ٹو ڈو، کیا نہیں کرنا چاہیے وہ بتائیے. دیکھیں سمپل سی صرف اتنی سی پرہیز ہے کہ جو چیزیں نہیں کھانی چاہیے وہی نہیں کھانی ہے. پراٹھا چھوڑ کے روٹی کی طرف آ جائیے. چاول کھا رہے ہیں تو چکنائی نکلے ہوئے جو ہے وہ چاول وہ کھا لیجئے. آپ مٹھائی چھوڑ کر پھل کھا لیجئے. بس اسی طرح کی ہلکی پھلکی پرہیز ہی آپ کو کرنی ہے. زیادہ پرہیز کرنی ہوتی تو وہ بہت دیر تک انسان کے پاس پھر وہ آئیڈیا ٹکتا نہیں، انسان پھر وہاں پر ٹھہر نہیں پاتا اس بات کے اوپر. آخر میں دیکھ لیجئے سارا نسخہ آپ کو اسکرین کے اوپر دے دیا گیا ہے. جتنا ہو سکا اپنے علم سے، اپنے عمل سے جتنا ہو سکا میں نے کیا آپ تک پہنچانے کی. جتنی ہو سکی کوشش پوری بھرپور طریقے سے کی. پھر بھی کوئی اگر سوال رہ گیا ہو تو کمنٹ میں جا کے پوچھ لیجئے، واٹس ایپ پہ پوچھ لیجئے، جہاں دل چاہے پوچھ لیجئے، جیسے دل چاہے پوچھ لیجئے. اللہ تعالیٰ اسی طرح ہمیں خیر والا، کرم والا، فضل والا بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں دوسروں کے لیے فائدے کا باعث بنائے. اللہ تعالیٰ ہمیں بہت بہت روشنی پھیلانے والا بنائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.